शब बारात से पहले इबादत का तरीका जान लें। शब बारात के 6 नफल नमाज का तरीका। शब बारात से पहले ये वीडियो देख लें। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, एक बार औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह पाक का कुर्ब हासिल करने के लिए फ़र्ज नमाजों के बाद फ़र्ज नमाजों के साथ साथ नवाफिल पढ़े जाएं। जो शख्स फजर की नमाज अदा करके अल्लाह पाक का जिक्र करता रहे यहाँ तक कि आफताब बुलंद हो जाए, फिर 2 रकात नमाज पढ़ें, उसको पूरे हज व उम्रे का सवाब मिलेगा। हदीस मुबारका का मफ़हूम है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह पाक ने फरमाया, जो मेरे किसी वली से दुश्मनी करे उसे मैंने लड़ाई का ऐलान कर दिया, और मेरा बंदा जिन चीज़ों के ज़रिए मेरा कुर्ब चाहता है उनमें मुझे सबसे ज़्यादा फ़राइज़ महबूब हैं और नवाफिल के ज़रिए कुर्ब हासिल करता रहता है, यहाँ तक कि मैं उसे अपना महबूब बना लेता हूँ। अगर वो मुझसे सवाल करे तो उसे ज़रूर दूंगा, और पनाह मांगे तो उसे ज़रूर पनाह दूंगा। हदीस मुबारका का मफ़हूम है, आका प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स वज़ू करे और अच्छा वज़ू करे और ज़ाहिर व बातन के साथ मुतवज्जे होकर 2 रकात पढ़े, उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। गुनाहों और फजूलियात से बचने के लिए फ़र्ज नमाज की पाबंदी के साथ साथ नवाफिल की कसरत कीजिए। एक तो आपका वक़्त अल्लाह पाक की इबादत में गुजरेगा और गुनाहों से बचे रहेंगे, दूसरा अल्लाह पाक का कुर्ब हासिल होगा और इंशाअल्लाह इसी के सबब बेड़ा पार होगा। शब बारात की रात नफल नमाज मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात इस तरह पढ़ें, 70,000 भी हाजतें होंगी तो वो भी पूरी हो जाएंगी। नाजरीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ तशरीफ़ फरमा थे। रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हुजरे से निकले, मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे निकली, मगर मैंने आपको जन्नतुल बकी में पाया। वहाँ आप मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों और शहुदा की बख्शिश के लिए इस्तग़फ़ार फरमा रहे थे। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, आप तो अल्लाह के काम में लगे हैं और मैं दुनियावी हाजत में हूँ। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाया, ऐ आयशा, मेरे पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम हाज़िर हुए और अर्ज़ किया, ये शाबान की 15वीं रात है। इस रात अल्लाह ताला बनी कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर जहन्नम के लोगों को आज़ाद फरमाता है, मगर इस रात अल्लाह मुशरिक कीना रखने वाले और पाजामा टुखनों से नीचा रखने वाले और माँ बाप को सताने वाले और हमेशा शराब पीने वाले की तरफ निगाह करम नहीं फरमाता। शाबान की 14वीं का दिन गुजरने के बाद 15वीं की रात आती है और वो रात 15 शाबान की होती है। मगरिब के वक़्त तारीख बदल जाती है। इस्लामी महीने में शाबान की 15वीं रात जो कि रात आती है, उस रात को शब बारात कहा जाता है। मगरिब के वक़्त से तुलूए फजर तक ये शब बारात कहलाती है। अब इस रात में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात नफल नमाज अदा की जाती है। इशा की नमाज से पहले तो वो 6 रकात किस तरह अदा करनी है वो तरीका जान लीजिए। सबसे पहले तो आप मगरिब की नमाज अदा करें, क्योंकि वो फ़र्ज नमाज है। फ़र्ज नमाज के साथ साथ सुनते अदा करें, नवाफिल अदा करें। ये सब अदा करने के बाद आप इत्मीनान और सुकून के साथ खड़े हो जाएं। खड़े होने पर नफल नमाज अदा करने हैं, वो भी 2 रकात करके अदा करने हैं। तो रकात नफल नमाज पढ़नी है, फिर सलाम फेरना है, फिर 2 रकात पढ़ने हैं, फिर सलाम फेरना है, फिर 2 रकात पढ़ने हैं, फिर सलाम फेरना है। 2 रकात करके 3 मरतबा 6 रकात नमाज अदा करें। सबसे पहले आपको 2 रकात नमाज नफल की नियत करनी है। नियत आप जिस तरह दूसरी नमाजों में करते हैं, नफल नमाजों में भी इसी तरह आपने नियत करनी है। बस जहन में ये ख्याल है कि दोनों रकतों के वसीले के सदके से अल्लाह तबारक व तआला मेरी उम्र में फरागी फरमाए, मेरी उम्र में बरकत फरमाए, मेरी उम्र दराज करे। ये जहन में रखें, यानी उम्र दराजी के लिए आप ये नमाज अदा कर रहे हैं। नियत बांधने के बाद आप दूसरी नमाजों में जिस तरह आप सूरह फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन को पढ़ते हैं, उसके साथ साथ कोई सूरत मिलाते हैं। रुकू करने के बाद
پھر آپ سمی اللہ لمن حمیدہ کہہ کر ٹھہریے، پھر سجدے میں جائیں، اللہ اکبر کہہ کے 2 سجدے کریں، 2 سجدے کرنے کے بعد کھڑے ہو جائیں، پھر دوسری رکعت میں اسی طرح سے 1 مرتبہ سورہ فاتحہ، اس کے بعد کوئی دوسری سورت ملا لیں، پھر رکوع سجدہ وغیرہ کریں۔ دوسری نمازوں کی طرح جب تشہد میں بیٹھیں گے تشہد میں پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں، پڑھنے کے بعد آپ سلام پھیریں گے۔ یہ آپ کی 6 رکعت نماز مکمل ہو جائے گی۔ تو 6 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد 1 مرتبہ آپ سورہ یاسین پڑھیں گے۔ اگر آپ کو سورہ یاسین نہیں پڑھنی آتی یا پڑھ نہیں سکتے تو 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ پھر سیدھا کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑے ہونے کے بعد پھر 2 رکعت نماز نفل کی آپ کو نیت کرنی ہے۔ اب دونوں رکعتوں کو پڑھنے سے پہلے نیت یہ فرما لیں، نیت سے پہلے آپ اپنے ذہن میں ایک بات سوچ لیں، ایک بات ہونی چاہیے آپ کے ذہن میں، وہ بات یہ کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں رکعتوں کی برکت سے میرے گھر میں برکت نازل فرمائے، برکتیں عطا فرمائے، مجھے آفت و بلاؤں سے محفوظ رکھے۔ ذہن میں یہ بات رکھنی چاہیے، مجھے بلاؤں آفت و مصیبتوں سے اللہ پاک محفوظ رکھے اور میرے گھر میں برکتیں نازل ہوں۔ یہ کہنے کے بعد آپ نیت کریں گے، اللہ اکبر کہہ کر نیت کریں جیسے دوسری نماز ادا کرتے ہیں۔ پہلے آپ نے 2 رکعت نماز ادا کی، نفل نماز ادا کی، اسی طرح ہر رکن ادا کرے، رکوع سجدہ وغیرہ سب کریں گے۔ 2 رکعت مکمل ہونے کے بعد آپ کو سلام پھیرنا ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد بیٹھے بیٹھے پھر سے آپ کو 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو سورہ یاسین یاد نہیں یا آپ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 21 مرتبہ پھر سے سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ آپ کی 4 رکعت نماز مکمل ہو گئی۔ اب آخر کی 2 رکعت نماز بچے ہیں۔ پھر ان دونوں رکعتوں میں آپ کو ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے صرف اپنا محتاج بنائے، دوسروں کا محتاج نہ بنائے۔ محتاجی، غریبی، مفلسی سے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے محفوظ رکھے۔ ذہن میں یہ بات رکھیں، آپ نیت کریں گے پہلے کی طرح نیت کی میں نے 2 رکعت نماز نفل کے، منہ میرا کعبہ شریف کے، پھر اللہ اکبر یہ کہنے کے بعد آپ پہلے نمازوں کی طرح یہ نماز بھی ادا کر لیں گے۔ ایسے ہی یہ دونوں رکعتیں ادا کریں گے، سلام پھیریں گے، پھر سے آپ کو اگر سورہ یاسین یاد ہے تو پڑھ لیں، اگر سورہ یاسین یاد نہیں ہے تو سورہ اخلاص 21 مرتبہ پڑھ لیں۔ اب آپ کو 6 رکعت نماز مکمل ہو گئی ہے۔ یہ 6 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد آپ کو دعائے نصف شعبان پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو دعائے نصف شعبان یاد ہے تو صحیح ہے، پڑھ سکتے ہیں تو پڑھ لیں۔ تو دعائے نصف شعبان پڑھنے کے بعد آپ دعا کریں گے اور دعا میں ان 3 چیزوں کے بارے میں ذکر کریں گے کہ یا رب العالمین ان نمازوں کی برکت سے میری عمر دراز فرما، شب برات کی برکت سے میرے علم میں اضافہ فرما، میری عمر میں برکت عطا فرما۔ اس کے بعد دعا کریں گے یا اللہ رب العالمین ان 6 رکعت نماز نفل نمازوں کی برکت سے میرے گھر میں برکتیں نازل فرما اور مجھے آفتوں بلاؤں اور ان تمام مصیبتوں سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد یہ دعا کریں گے ان نمازوں کی برکت سے مجھے محتاجی، غریبی، مفلسی سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد جو بھی آپ کے ذہن میں دل میں دعا ہے اللہ تعالیٰ سے مانگے، انشاءاللہ ان نمازوں کی برکت سے آپ کی تمام حاجتیں بھی پوری ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر رحم و کرم بھی فرمائیں گے، برکتیں بھی نازل فرمائے گا اللہ تعالیٰ۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رات کو عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری اسلامک ویڈیو آپ تک لازمی پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، ملتے ہیں ایک اسلامک ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔